बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या आपका बच्चा खाने से दूर भागता है? दो निवाले खा कर ही प्लेट को दूर कर देता है और आप दिन भर सिर्फ एक ही जुमला उसके पीछे दोहराते रहते हैं कि बेटा कुछ खा लो, थोड़ा सा कुछ खा लो, कुछ तो खा लो बेटा। लेकिन जितना आप उसके पीछे भागेंगी बच्चा उतना ही खाने से दूर भागेगा। हमारे माशरे में ना अक्सर वालिदैन ख़ुसूसन माएँ जो है ना अपने बच्चों की खुराक के बारे में बहुत ज़्यादा फिक्रमंद रहती हैं। इन्हें दूसरों के बच्चे तो तंदुरुस्त और तवाना नज़र आते हैं मगर अपने बच्चे कमज़ोर और छोटे कद के लगते हैं। इन्हें ऐसा लगता है कि इनका नूरे नज़र जो है ना वो कुछ नहीं खाता और नतीजे के तौर पर इसका कद और वज़न बहुत कम है दूसरे बच्चों के मुकाबले में। तो आज की वीडियो में मैं कुछ आपको ऐसे तरीके बताऊंगी जिन पर अमल करके आप अपने बच्चे को खाने से मोहब्बत करवा सकती हैं। आपका बच्चा खुद कहेगा कि मामा मुझे खाना दे और आपको कहने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी कि बेटा कुछ खा लो। बिना कहे आपका बच्चा खुद ही खाना खाना शुरू कर देगा। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं डिस्कस करूंगी बच्चों के हवाले से कि बच्चे खाना क्यों कम खाते हैं या बच्चे खाने से क्यों दूर भागते हैं। ऐसे तरीके और ऐसे वजूहात और ऐसे इलाज बताऊंगी जिनसे आपके सारे मसले हल हो जाएंगे। बच्चा आपका खुद कहेगा कि मामा मुझे खाना दे। तो वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखिएगा और मैं आपको कुछ ऐसे टिप्स भी दूंगी जो हर माँ बाप की आंखें खोल देंगी और बच्चों को कहने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि बेटा खाना खा लो। तो चले सबसे पहले तो हम ये जानते हैं ना कि बच्चा खाना कम क्यों खाता है। सबसे पहले ना ये एक हकीकत समझ लें कि हर कम खाने वाला बच्चा ना बीमार नहीं होता, बल्कि अक्सर ना हमारा रवैया उन्हें बीमार कर देता है। बच्चों की भूख जो है ना वो तीन चीज़ों पर होती है: जिस्मानी नशोनुमा और जज्बाती नशोनुमा और वालिदैन का कुछ रवैया होता है। अगर घर में खाने को जंग बना दिया जाए ना तो बच्चा खाने को स्ट्रेस समझने लगेगा। बच्चे खाने से नहीं दबाव से भागना शुरू कर देंगे। अच्छा, ज़्यादातर क्या देखा गया है कि जिन बच्चों के ना वालिदैन उनको ज़्यादा रोकते हैं, टोकते हैं और मारते पीटते भी हैं कि खाने की वजह से, और डांटना भी बहुत ज़्यादा शुरू कर देते हैं, वो दूसरे बच्चों की ना निस्बत कम कमज़ोर होते हैं। तो अपने बच्चों को प्यार मोहब्बत से ट्रीट करें बजाय इसके कि आप उसे डांटे मारें। इस वजह से ना डांटने मारने की वजह से उनके दिमाग में स्ट्रेस पैदा होता है, इन्हें भूख कम लगती है और नतीजे के तौर पर इनका कद और वज़न जो है ना वो कम होता है। ऐसी सूरत में ना ज़रूरत इस बात की है कि आप बच्चे को ज़्यादा से ज़्यादा आज़ादी दें, आज़ादाना माहौल अपने बच्चों को दें। उसे कम से कम समझाएं, कम से कम रोके टोकें। डांट डपट और मार पीट तो बिल्कुल भी ना करें। प्यार मोहब्बत से कहें कि बेटा इस ये टाइम है खाने का, आप इस टाइम खा लो खाना। और हम जो सबसे बड़ी गलतियां जो करते हैं ना अपने बच्चों के साथ, मैं आपको कुछ गलतियां बताती हूँ कि कुछ ऐसी गलतियां भी करते हैं वालिदैन अपने बच्चों के साथ। पहली गलती जो वालिदैन करते हैं वो करते हैं ज़बरदस्ती खाना खिलाना। जब आप कहते हैं कि बच्चे को कि आपने ये प्लेट ख़त्म करना है, अगर आपने ये प्लेट ख़त्म ना की खाने की तो देख लेना वरना बहुत बुरा होगा। तो इस तरह ना बच्चे के दिमाग में ना खाने को सज़ा समझ लेता है बच्चा जो है, और नतीजा क्या निकलता है, भूख मज़ीद कम हो जाती है। वो डांट डपट से वैसे ही प्रेशर उसके माइंड में होता है और वो खाना और उसका गले से नहीं नीचे जाता। तो प्यार मोहब्बत से उसे डील करें, इतना ज़ोर ज़बरदस्ती ना करें। सेकंड नंबर पे क्या करते हैं कि अभी खाना देती हैं फ़ौरन, आजकल तो कुछ ज़्यादा ये ट्रेंड निकल गया ना, खाना दो और फ़ौरन मोबाइल दे दो। बच्चे को मोबाइल देकर खाना खिलाना है कि अक्सर वालिदैन यही काम करते हैं। मोबाइल दे दो, मेरा बच्चा खा लेगा खाना, या कार्टून्स लगा दो, मेरा बच्चा खा लेगा खाना। तो बच्चा खाना तो खा लेता है इस तरीके से, लेकिन बच्चे के दिमाग में ना एक डिस्ट्रैक्शन आ जाती है जिस वजह से ना उसकी भूख कम हो जाती है। उसका सारा ध्यान मोबाइल में होता है, उसे पता ही नहीं होता कि वो क्या खा रहे हैं। इस वजह से ना उसके खाने की तरफ कोई अट्रैक्शन होती ही नहीं है, भूख कम हो जाती है, उसका हाजमा कमज़ोर हो जाता है। और तीसरी गलती क्या करते हैं वालिदैन के, बार बार ना अपने बच्चों को थोड़ी थोड़ी देर में ना स्नैक्स वाली चीज़ें देना शुरू कर देते हैं। देखिए, हर थोड़ी देर में ना आपने उसे देना ही है तो कुछ अच्छी चीज़ें दें, फ्रूट्स दें, लेकिन ये थोड़ी थोड़ी देर में स्नैक्स वाली चीज़ें ना, ये सबसे बड़ी वजह है बच्चों की भूख को ख़त्म करने की। आपने टाइम टाइम पे 3 से 4 वक्त अपने बच्चों को खाना देना है और उसके आगे पीछे ना स्नैक्स वाली चीज़ें बिल्कुल अपनी ज़िंदगी से निकाल बाहर फेंकें। ये ना बच्चे के पेट का जो निज़ाम है ना उसका बेड़ा गर्क कर देती है। तो स्नैक वाली चीज़ें सिर्फ 1 से 2 दफ़ा दे दिन भर, हर थोड़ी थोड़ी देर में ना ये स्नैक वाली चीज़ें, बिस्किट हो गई, जूस हो गए, ये सब ना बच्चों को दे ही ना। और अगर आपने देना है तो खाना खाने के फ़ौरन बाद दें। भरे पेट में उसे कुछ क्रियोसिटी होएगी नहीं कि मैंने ये चीज़ खानी है, वो चीज़ खानी है। उसकी जो दिलचस्पी है चीज़ों से वो ख़त्म हो जाएगी भरे पेट में जब वो खाएगा। और नंबर 4 है कि अपने बच्चों का ना मवाजना दूसरे बच्चों से कम कर दें। हम क्या करते हैं, अपने बच्चों का दूसरों से कंपैरिजन शुरू कर देते हैं। देखो तुम्हारा कज़न कितना अच्छा है, इतना सेहतमंद है, कितने अच्छे से खाता है, वो खुद से खा लेता है, तुम्हारा कज़न जो है, या इतना ज़्यादा वो खा लेता है। यानी हम दूसरों की मिसालें देना शुरू कर देते हैं कि वो तो ठीक खाना खाता है, उसकी देखो इतनी अच्छी सेहत है, आप खाना नहीं खाते हो, कमज़ोर हो। ये कंपैरिजन ना अपने बच्चों की ज़िंदगी से बाहर निकाल दें। आपके बच्चे उनसे अपनी मोहब्बत, अपने प्यार से डील करें। और 5वें नंबर पे क्या गलती करते हैं वालिदैन, हर वक्त ना खाने की फ़िक्र में लगे रहते हैं बच्चों की। अगर बच्चा नहीं खा रहा, हर वक्त बस थोड़ी थोड़ी देर में बेटा खा लो, प्लीज़ खा लो, मुसलसल खाने की बात ही करते रहते हैं।
تو اس سے کیا ہوگا، بچے نے جو ہے یہی سوچنا ہے کہ چلو اسی طریقے سے میری ماما مجھے امپورٹنس تو دے رہی ہیں۔ اکثر بچے نا کچھ نہ اپنی طرف اٹریکشن کی وجہ سے، اپنے آپ کو توجہ دلوانے کی وجہ سے بھی نا بات نہیں سن رہے ہوتے، تو مائیں جو ہے نا ان کے پیچھے پڑی رہتی ہیں، بیٹا کچھ تو کھا لو، کچھ تو کھا لو، آپ نے یہ کام نہیں کرنا، ماؤں نے یہ کام نہیں کرنا، اپنے بچوں کو صرف ایک دفعہ کہنا ہے کھانے کے لیے، اس کے بعد آپ نے اسے نہیں کہنا۔ تو ایک دفعہ آپ اپنے بچوں کو کہنا، اگر وہ کھا رہے تو ٹھیک ہے۔ اور بھوک جو ہے نا انسان کی بنیادی ضرورت ہے، اگر آپ کا بچہ ٹائم پر کھانا نہیں کھا رہا تو تھوڑی دیر بعد یا تھوڑا سا زیادہ وقت گزرے گا تو اسے بھوک ضرور لگے گی، وہ ضرور کھانے کی طرف آئے گا۔ تو بار بار کہنے سے نا بچے اپنی طرف اٹریکشن بھی دلواتے ہیں۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ نا اپنے بچوں کا یہ بھی دھیان رکھیں کہ اگر وہ بیمار ہے یا کسی اور وجہ سے، یا وہ بالکل ایکٹیو بھی نہیں ہے، یا اگر اس کی نیند نہیں پوری ہو رہی بچے کی، یا دانت نکل رہے ہیں، یا اسے ویسی کوئی اسٹمک پرابلم ہے، تو یا قبض بھی اکثر بہت بڑی وجہ ہوتی ہے بچوں میں، جب کانسٹیپیشن ہو جاتی ہے تو بچوں میں بھوک کی کمی ہو جاتی ہے۔ تو ان ساری باتوں کا بھی خیال رکھیں کہ آپ کا بچہ، یہ ساری چیزیں تو ان میں کوئی سمٹمس تو نہیں ہے، اس وجہ سے پھر بچے میں بھوک کی کمی ہو جاتی ہے۔ ان چیزوں کا بھی آپ نے پراپر خیال رکھنا ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ ہم کچھ ان سارے مسئلوں کے حل کی طرف بھی جاتے ہیں کہ ان کا حل کیا ہے۔ تو سب سے پہلے تو آپ نے یہ خیال رکھنا ہے کہ اپنے بچوں کے اندر بھوک پیدا کرنی ہے۔ کھانا کھانے کے درمیان اگر آپ نے بچوں کو کھانا دیا تو ان کے اگلے کھانے کے درمیان کم سے کم 2-3 گھنٹے کا توقع ہونا ضروری ہے۔ اور اپنے بچوں کو زیادہ سے زیادہ ایکٹیویٹی میں لگائیں کہ گیمز کھیلیں وہ، مطلب کہ فزیکل ایکٹیویٹی کی وجہ سے نا بچوں میں بھوک پیدا ہوتی ہے، بچوں کو بھوک لگتی ہے۔ تو زیادہ کوشش کریں کہ آپ کے بچے موبائل پکڑ کے نہ بیٹھ جائیں، اپنے بچوں کو فزیکل ایکٹیویٹی میں زیادہ لگائیں۔ اور دوسرے نمبر پہ یہ بھی حل ہے کہ بچوں کو نا پورے گھر والوں کے ساتھ کھانا دیں۔ یہ نہیں کہ اکیلے کہیں پر کونے پہ بٹھا دیا جی آپ یہ کھانا کھاؤ، نہیں، آپ نے یہ کام نہیں کرنا، آپ نے سب کے ساتھ اسے کھانا دینا ہے کہ یہ لو یہاں سب بیٹھ کر کھانا کھا رہے ہیں، آپ بھی سب لوگوں کے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھاؤ۔ اس سے کیا ہوگا، بچے دوسرے لوگوں کو دیکھتے ہیں کہ وہ خود سے کھا رہے ہیں کھانا، اپنا کھانا ختم کر رہے ہیں، تو بچے میں بھی یہ صلاحیت پیدا ہوتی ہے کہ وہ اپنا کھانا ختم کر کے ہی اٹھے دسترخوان سے۔ اور تیسرا حل کیا ہے کہ تیسری بات یہ آپ نے اپنے مائنڈ میں ضرور رکھنی ہے کہ اپنے بچوں کو نا چھوٹی چھوٹی پلیٹ سے دینا شروع کریں۔ یہ نہیں کہ آپ نے اب دینا ہے تو اسے ایک بڑی سی پلیٹ بنا دی، نہیں آپ نے اسے ختم کرنا ہے، یہ پوری پلیٹ آپ نے ختم کرنی ہے۔ یہ نا بچوں کے مائنڈ میں پھر وہی بات ہوگی نا، اسٹریس پیدا ہو جائے گی۔ اپنی چھوٹی چھوٹی پلیٹ سے شروع کریں، پہلے چھوٹی پلیٹ دیں، پھر تھوڑا سا اسے کھانا بڑھا دیں، پھر تھوڑا سا اور بڑھا دیں، اس طرح کرتے کرتے بڑی پلیٹ بھی بنا دیں اس کی۔ شروع جو ہے آپ چھوٹے چھوٹے کوانٹٹی سے شروع کریں۔ اور نمبر 4 پر آپ نے کیا کرنا ہے، اپنے بچوں کو چوائس دیں، اسے خود اختیار دیں کہ اسے خود پوچھیں کہ آج دال بنی ہے تو آپ کیا کھاؤ گے، انڈا کھاؤ گے یا دال کھاؤ گے، کیا کھانا پسند کرو گے۔ اسے چوائس دیں، وہ خود چوائس کرے گا کہ نہیں مجھے یہ کھانا ہے، تو پھر اس کی پسند کا کھانا دیں اسے۔ اور نمبر 5 پہ یہ ہے کہ آپ نے کھانے کو نا تھوڑا ڈفرینٹ اسٹائل میں، مطلب کہ اگر آپ روٹی بنا رہی ہیں تو اسمائلی روٹی بنا لیں، اسٹار والی بنا لیں، ہارٹ والی بنا لیں، اس طرح کی روٹی بچوں کو بہت اٹریکٹیو لگتی ہیں، وہ کھانا بہت پسند کرتے ہیں۔ اگر آپ سینڈوچ وغیرہ بنا رہی ہیں بچوں کو لنچ دے رہی ہیں، اسٹار سینڈوچ بنا لیں، اسکوائر میں بنا لیں، اسکوائر تو ایزیلی بن جاتے ہیں، ٹرائنگل میں بھی بنا لیں، اور راؤنڈ شیپ میں بھی، شیپس میں بنا کے دیں، بچے اٹریکٹ ہوں گے، اچھے انہیں خوبصورت برتنوں میں دیں۔ ان چیزوں سے نا بچے اٹریکٹ ہو کے کھاتے ہیں۔ اسلام میں بھی ہمیں اعتدال کے ساتھ کھانے کا حکم ہے کہ آپ ایک حصہ کھانے کے لیے، ایک حصہ پانی کے لیے اور ایک حصہ سانس کے لیے بچا کے رکھیں۔ تو ہمیں بچوں کو تھوڑی تھوڑی دیر میں دینا چاہیے کھانا، اس سے تو اس کی بھوک بھی پڑے گی، اور آپ نے اگر بچہ کھانا اپنا فنش کرتا ہے، اچھے طریقے سے کھاتا ہے، تو اسے گفٹ بھی ضرور دیں، چھوٹی چھوٹی چیزیں دیں کہ آپ نے اپنا کھانا ختم کیا تو میں آپ کو یہ گفٹ دے رہی ہوں۔ بچوں کو نا پیار محبت والا ماحول دیں، بچے کو سمجھیں، بچہ جو ہے اپنے آپ کو سمجھانا چاہتا ہے اسی لیے وہ تھوڑا لاؤڈلی ہو جاتا ہے، بچے کو بھی سمجھیں، اسے پیار محبت والا پرسکون ماحول دیں۔ اسی کے ساتھ ساتھ آپ سب مجھے اجازت دیں، اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو یا کوئی بھی پوائنٹ اچھا لگا ہو تو میری ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے گا، میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، مجھے سپورٹ کیجیے گا۔ ہم ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا اور اپنے بچوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ایک موٹیویشنل ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔